आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको मुकम्मल बताऊंगा कि क़ज़ाए उम्री करने का तरीका क्या है। ये उम्र भर की जो नमाज़ें क़ज़ा हो चुकी हैं उनका पढ़ने का, उनका अदा करने का तरीका क्या है। बहुत सारे लोगों को आपने कहता हुआ सुना होगा कि जो नमाज़ें छूट चुकी हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनका हिसाब नहीं फरमाएगा। कोई बात नहीं है, लेकिन आगे से तौबा करने के बाद मैं नमाज़ पढ़ना शुरू कर दूं। अगर किसी ने रब की बारगाह के अंदर तौबा कर ली तो कि चलो पिछली नमाज़ों के बारे में नहीं पूछा जाएगा, नहीं सवाल होगा, या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन सारी चीज़ों को माफ़ फरमा देगा। ठीक है, बहुत सारे लोगों का ये वहम गुमान होता है। और बहुत सारे लोग जब शब बारात, शब कद्र आती है तो आपने देखा होगा लगातार मुसलसल मैसेज चलते रहते हैं कि 2 रकात नमाज पढ़ लो, पूरी ज़िंदगी की नमाज कज़ा जितनी हो चुकी है वो सब अदा हो जाएगी। 4 रकात नमाज पढ़ लो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सारी नमाज़ें जो छूट चुकी हैं उनको माफ़ फरमा देगा। या 4 रकात नमाज पढ़ लो, 70 साल की नमाजें जो कज़ा हो चुकी हैं वो भी अदा हो जाएंगी। तो ये तरह तरह के आपने मैसेज देखे होंगे। तो एक बात समझ लो, नमाज ये फ़र्ज़ है, और अगर आपने कज़ा की है तो आप कितनी ही रब की बारगाह के अंदर तौबा कर लो, इस्तिग़फ़ार कर लो, कितनी माफ़ी मांग लो, तो जो तुमने छोड़ दी है वो अदा करनी पड़ेगी। अगर तुम नमाजें जो ताख़ीर करी है तुमने, उसका जो बवाल था, उसका जो गुनाह तुम्हें मिलता है, रब उसे माफ़ कर देगा। यह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िम्मे में है, वो जिसे चाहे, जब चाहे, जैसे चाहे माफ़ फरमा दे। लेकिन जो तुमने नमाजें छोड़ ली हैं इसमें हीला बहाना नहीं चलेगा कि 4 रकात नमाज़ पढ़ लो अल्लाह माफ़ फरमा देगा, 2 रकात नमाज़ पढ़ लो, सारी शब बारात के अंदर वो सारी नमाजें जो है वो हमारी जितने गुनाह थे, ये जितनी नमाजें कदा हो चुकी हैं वो सारी माफ़ हो जाएंगी। ये 70 साल की नमाजें छूट चुकी हैं वो पूरी हो जाएंगी। तो रब की बारगाह के अंदर तौबा तो करनी ही चाहिए, गिड़गिड़ाना चाहिए, रोना चाहिए कि मौला हमारी पिछली नमाजें ख़त्म हुई हैं, हमें उस गलती पर माफ़ फरमा दे, हमसे आइंदा कोई नमाज कदा नहीं होगी। लेकिन नमाज अदा करनी पड़ेगी आपको जो क़ज़ाए उम्री हो चुकी है, जो आपने उम्र भर की नमाजें कज़ा कर चुकी हैं। अब उनका पढ़ने का तरीका क्या होगा, आपको हिसाब लगाना पड़ेगा कि आप किस वक्त में जो है वो बालिग हुए हैं। जैसे 15 साल की उम्र के अंदर बालिग हो गए और आपकी मौजूदा उम्र कितनी है, तो उसमें जितने साल का हो उतने साल की नमाज आपको जो है वो कज़ा करनी पड़ेगी। और उससे पहले कुछ बातें आप समझ लें। आपने हदीस मुबारका के अंदर सुना होगा, बुखारी शरीफ की हदीस मुबारका है, आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सहाबा इकराम की अंजुमन लगी हुई है, सहाबा इकराम बैठे हुए हैं। आका ने फरमाया कि मेरे पास में 2 शख्स आए और वो मुझे अर्ज़ मुक़द्दस ले गए। और वो 2 शख्स कौन थे? हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम। वो आने के बाद में ले गए तो कह रहे मैंने देखा कि उस जगह पर एक शख्स लेटा हुआ है और कुछ फरिश्ते जो है वो उसके सर पर पत्थर उठाए हुए हैं और उसके सर पर मारते हैं, और उसके बाद में दोबारा उसके सर को सही करते हैं, फिर दोबारा पत्थर मारते हैं, फिर दोबारा उसके सर को सही करते हैं। आका ने इरशाद फरमाया कि जिब्रील ये कौन लोग हैं और ये क्या कर रहे हैं? लेकिन हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने ये के बाद दिगर सारी चीज़ें दिखाई। और उसके बाद में आपने इरशाद, हज़रत जिब्रील ने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, वो जो थी वो थे कि जो कुरान मुक़द्दस को याद करने के बाद में भूल गए थे, और वो लोग थे कि जो नमाज को सुस्ती के साथ में अदा करते थे। यानी नमाज तो अदा करते थे लेकिन वक्त निकालने के बाद में, टाइम निकालने के बाद में तब नमाज को अदा करते थे। लेकिन ये सिलसिला उनके साथ में क़यामत तक होता रहेगा, उन्हें सज़ा मिलती रहेगी। बार बार उनके सर पर पत्थर मारा जाएगा, फिर उन्हें ठीक किया जाएगा, फिर पत्थर मारा जाएगा। ये सिलसिला मुकम्मल उनका चलता रहेगा। ऐसी और भी बहुत सारी हदीस मुबारक के अंदर लिखा हुआ है। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा फ़ाज़िल बरेलवी भी फरमाते हैं और बहुत सारे मुफस्सिरीन किराम भी फरमाते हैं, और हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी हदीसों के अंदर इरशाद फरमाया है कि एक जहन्नम के अंदर जगह है वैल नामी। ठीक है, वैल नामी जगह यह है कि अगर उसके अंदर अपने पहाड़ भी अगर डाल दिए, उसके अंदर अगर पूरे के पूरे पहाड़ भी अगर डाल दिए जाएंगे तो वो पहाड़ भी पिघलकर रेजा रेजा हो जाएंगे। वो इतनी खतरनाक जगह है, इतनी वहशत वाली जगह है कि अगर पूरे के पूरे पहाड़ उसके अंदर डाल दिए जाएंगे तो वो भी पिघल कर के राख हो जाएंगे। तो वो इंसान कि जो नमाजों को सुस्ती के साथ में पढ़ते हैं, ये वक्त को निकालने के बाद में फिर नमाजों को अदा करते हैं, जब उन्हें उनके अंदर डाला जाएगा और ये उनके साथ में मुसलसल ये सिलसिला रहेगा तो उन लोगों का क्या हश्र होगा। तो इसलिए नमाजें कज़ा करके
ادا نہ کریں، نمازوں میں سستی نہ کریں. اور بہت سارے مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ ویل نامی جو جگہ ہے نا، یہ خاص کر کے جو سستی کر کے نمازیں پڑھتے ہیں، نمازوں کو نکالنے کے بعد میں، نمازوں کی تاخیر کرنے کے بعد میں پھر نمازوں کو ادا کرتے ہیں، تو وہ ایسی جگہ ہے کہ اس سے جہنم خود پناہ مانگتا ہے. جو ویل نامی جگہ ہے اس کی سختی سے، اس کی وحشت سے، اس کی ہولناکی سے، اس کی ہیبت سے، اس کے اندھیروں سے جو جہنم ہے خود وہ بھی پناہ مانگتا ہے. اتنی وحشت والی وہ جگہ ہے. تو جو نمازیں قضا کر کے، نمازوں کو وقت نکال کے سستی کے ساتھ ادا کرتے ہیں، ان لوگوں کو ان کے اندر ڈالا جائے گا. تو اس لیے یہ کہنا کہ نمازیں ہماری 4 رکعت نمازیں پڑھ لو شب قدر میں، شب برات میں پوری میں تو ادا ہو جائیں گی، یا 2 رکعت نماز ادا کر لو پوری قضا ادا ہو جائے گی، یہ 70 سال کی عبادتیں ہماری پوری مکمل جو ہے اللہ رب العزت معاف فرما دے گا. رب سے معافی ہر دن مانگنا چاہیے، رب سے توبہ استغفار ہر دن کرنا چاہیے. لیکن اگر تم نے نمازیں قضا کی ہیں، نمازوں کو چھوڑا ہے، تو وہ تمہارے اوپر قضا ہے، وہ تمہارے اوپر فرض ہے، ذمے ہیں، اسے ہر حال میں تم ادا کرنا پڑے گا. اور ادا کرو گے، رب سے معافی مانگو، وہ تمہارے گناہ کو معاف کر سکتا ہے. اس چیز کو معاف کرے گا کہ تم نے وہ چیزیں جو ہے وہ چھوڑی ہیں. اللہ رب العزت معاف فرمانے والا ہے، کسی بھی چیز کو معاف فرما دے، لیکن جو چھوڑی ہیں تم نے ان کو ادا کرنا پڑے گا. اب اس کے اندر شریعت نے بہت زیادہ گنجائش رکھی ہے، اور وہ گنجائش کس طریقے سے رکھی ہے؟ آپ کو قضا نماز پڑھنے کا موقع دیا ہے گا. ٹھیک ہے، قضا نماز آپ پڑھو، قضائے عمری ادا کرو، انشاءاللہ اللہ رب العزت تمہاری اس خطا کو معاف فرما دے اور تمہاری تمام عبادتوں کو قبول فرما دے. کیونکہ حدیث مبارکہ کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی شخص قضا جس کے اوپر ہو گئی تھی، اس نے نمازوں کو ادا کرنا شروع کر دیا، اگر بیچ میں موت آ گئی اس کو، اگر اس کا انتقال ہو گیا، تو اللہ کی ذات سے یہ امید ہے کہ اگر اس نے قضا شروع کر دی تھی، اس نے پڑھنا شروع کر دی تھی قضا نمازیں، تو اللہ رب العزت کی ذات سے امید ہے کہ پروردگار عالم اس کی ساری خطاؤں کو فرما دے گا. ٹھیک ہے، قضا کرنے کا طریقہ کیا ہوگا؟ رب نے کتنی چھوٹ دی ہے، رب تبارک و تعالیٰ نے کتنی آپ کو اجازت دی ہے. محدثین کرام، مفکرین کرام یا فقہاء کرام نے اس کی بہت زیادہ جو ہے وہ چھوٹ بیان فرمائی ہے کہ کس طریقے سے آپ نماز ادا کر سکتے ہو. نماز کی نیت ہوگی، جیسے ظہر کی، فجر کے 2 فرض پڑھنے پڑیں گے آپ کو قضا میں، ظہر کے 4 فرض، عصر کے 4 فرض، مغرب کے 3 فرض، عشاء کے 4 فرض اور 3 وتر، ان کی قضا ہوگی. باقی سنتوں کی اور نوافل کی قضا نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، اب جو ہے اس کے اندر آپ کو چھوٹ کیا دی گئی ہے گی؟ چھوٹ آپ کو یہ دی گئی ہے، اگر آپ چاہیں تو مسلسل فجر کی نماز ادا کر سکتے ہیں، مسلسل ظہر کی ساری نمازیں جب تک قضا ہوئی ہیں ساری ادا کر سکتے ہیں، یا ظہر کی، عصر کی، مغرب کی، عشاء کی، جس وقت کی آپ چاہیں ایک وقت کی ایک ساتھ میں پڑھ سکتے ہیں. یا آپ چاہیں تو پہلے ظہر کے ساتھ میں ظہر، عصر کے ساتھ میں عصر، مغرب کے ساتھ میں مغرب، عشاء کے ساتھ میں عشاء کے ساتھ، فجر کے ساتھ میں فجر کی نماز، ایسے بھی آپ چاہیں تو ادا کر سکتے ہیں. یا ایک ہی وقت میں 5 وقت کی نمازیں بھی پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں. اور نیت کا طریقہ یہ ہوگا، نیت کی محنت جیسے 2 رکعت نماز فرض فجر کے، ٹھیک ہے، وہ سب سے پہلی والی قضا جو میری ہو چکی ہے، جو سب سے پہلے چھوٹ چکی ہے، وقت ظہر کا منہ منتر کا بھی شریف کو اللہ اکبر، یا پھر 4 رکعت جو میری سب سے پہلے قضا ہو چکی ہے. بدلا تو دل کے ارادے کا نام ہے نیت. آپ اگر آپ دل میں بھی ارادہ کر لوگے کہ میری سب سے پہلی قضا ہوئی ہے، پھر اس سے بعد والی، پھر اس کے بعد والی، اس طریقے سے قضا پڑھنے کے بعد میں آپ نمازیں پڑھنا شروع کریں. اب اس کے اندر تخفیف کیا دی گئی ہے؟ آپ کو بہت زیادہ چھوٹیں دی گئی ہیں کہ آپ نمازیں ادا کریں. اور نماز اگر آپ قضا پڑھ رہے ہو نا، تو قضا کے اندر آپ جو ہے وہ اگر سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان یہ جو پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم، اس کی جگہ اگر آپ ایک مرتبہ بھی اگر کہو گے تب بھی آپ کی قضا ہو جائے گی. کیونکہ فقہاء کرام نے اتنی چھوٹ دی ہے آپ کو، حدیث مبارکہ کے اندر اتنی چھوٹ دی گئی ہے آپ کو، اتنی تخفیف کہ آپ کے اوپر بالکل بھی بوجھ نہیں ڈالا گیا. آپ اگر چاہیں ایک مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ، ایک مرتبہ سبحان ربی العظیم کہیں گے تب بھی آپ کی جو ہے وہ نماز مکمل ادا ہو جائے گی. ٹھیک ہے، یا تیسری چوتھی رکعت میں جو ہے فرضوں میں سورہ فاتحہ پڑھتی ہیں، اگر اس کی جگہ 3 مرتبہ سبحان اللہ یہ بھی اگر پڑھ لیں گے تو تب بھی آپ کی نماز جو ہے وہ مکمل ادا ہو جائے گی. یا آپ قاعدے میں جو بیٹھنے کے بعد میں اتحیات کے بعد میں درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، ربنا آتنا پڑھتے ہیں، اگر اس کی جگہ ایک مرتبہ صرف اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم اگر یہ بھی پڑھ لیں گے تب بھی آپ کی نماز ادا ہو جائے گی. کتنی چھوٹ، کتنی رخصت دی گئی ہے گی، لیکن انسان تب بھی نمازوں کو پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو دیکھو یہ قضا جو ہو چکی ہے اس کا ہر حال میں حساب و کتاب ہوگا. بہتر یہ ہے کہ آپ ان کو پڑھنا شروع کر دیں. بہت سارے ہمارے بھائی اگر اپنی سمسیاؤں کو لے کر پریشان ہیں
कोई भी अगर समस्या आ रही है आपको, ख़ास करके जो वज़न को लेकर समस्या आती है, वज़न जिनका नहीं बढ़ पाता है, हमारे पास में एक बेहतरीन उम्दा दवाई है। 5 से 10 किलो वज़न आप पहले अपना तोड़ लो, फिर 1 महीना दवाई इस्तेमाल कर लो, इंशाअल्लाह गारंटी के साथ में आपका वज़न बढ़ेगा। पूरा 1 महीने के अंदर 5 से 10 किलो वज़न आपका बढ़ जाएगा। तो वो भाई हमारे जो बड़ा अच्छे से अच्छा कपड़ा पहनते हैं, लाखों लाखों रुपए खर्च कर चुके हैं, लेकिन उनको आराम नहीं मिल पाता है, वो हमारी दवाई को इस्तेमाल कर लें, इंशाअल्लाह कामयाबी हासिल होगी उनको।